खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी जो है सलामती हो। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं आज शाम के लिए, खूबसूरत शाम के लिए जो खुदावंद ने हमें अता की है, कि हम आज सब जो है मिलकर खुदावंद की प्रस्तिश करें, उसके नाम को इज्जत और जलाल दें। आइए अपनी आंखों को बंद करें, खुदावंद के सामने शुक्रगुजारी को पेश करें, अपनी शुक्रगुजारियां खुदावंद की हजूरी में लाएं, अपने दिलों को, अपनी जिंदगियों को खाली करें, अपने आप को खुदावंद के सामने हम पेश करें। हालेलुया। खादम की तरह इस तरह हमारे खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपने आप को खाली जो है वो कर दिया। आइए हम भी आज मिलकर आज शाम अपने आप को जो है खाली जो है करें, ताकि हम खुदावंद के साथ रफाकत रख सके। आज शाम इस एक जो है घंटे के अंदर, जैसा कि हम सब इकट्ठे हैं कलाम मुकद्दस के मुताबिक, कलाम में लिखा है, जहां दो या तीन मेरे नाम से जमा हो, मैं उनके दरमियान मौजूद हूं। हमारा खुदा अपने वादे के मुताबिक हमारे दरमियान मौजूद होता है। जहां पर दो या तीन उसके नाम से इकट्ठे होते हैं, और ये हमारे लिए प्रिविलेज है। हालेलुया। लॉर्ड वी लव यू, होली स्पिरिट वी लव यू लॉर्ड। खुदावंद के खुदा, खुदा बाप यीशु के नाम में हम तेरा शुक्र करते हैं आज इस लम्हा के लिए, इस घड़ी के लिए, कि तूने आज हमें ये मौका बख्शा है कि हम सब मिलकर इकट्ठे हो सके। खुदावंद खुदा, इस टेक्नोलॉजी के वसीला से खुदावंद खुदा, हम सब आज तेरी हजूरी में हैं, और तू खुदावंद खुदा जो हर जगह पर मौजूद है, तू जो हर जगह पर मौजूद रहता है खुदावंद खुदा, तू आसमानों पर भी है और जमीन पर भी है। जमीन की इंतहा में भी खुदावंद खुदा जो है वो तू है। खुदावंद तू हमारे साथ मौजूद है, तेरी हजूरी हमारे साथ है, तेरा शुक्र करते खुदा पाक करूं, तुझे वेलकम कहते हैं आज शाम तेरे लोगों के जो दरमियान। हम यीशु की प्रस्तुति करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। खुदा पाकरू, तू आज हमें ये फजल बख्श दे कि हम सच्चे जो है दिल से और पूरी जो है रूह के साथ यीशु की प्रस्तुति करें, खुदा बाप की प्रस्तुति करें। खुदावंद के खुदा, आज हमारा यहाँ पर इकट्ठा होना, मिल बैठना, हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। तमाम खानदानों के लिए, तमाम इन घरानों के लिए बाइस से बरकत हो। तेरा शुक्र करते हैं, तू आज हमसे जो है कलाम कर, हमसे बात कर, अपनी खादमा को जिसके मुंह में तेरा पाक कलाम है, खुदावंद खुदा, उसको तेरी हजूरी में लाता हूं अभी से। खुदावंद खुदा, तो उससे खुदावंद खुदा उसको अपने रूह से मामूर कर। जब खुदावंद खुदा तेरी बंदी आज तेरे लोगों से तेरे कलाम को जो है शेयर करे, तो खुदावंद के खुदा तेरा पाक रूह उसके वसीला से मुझसे बात करे, मेरे घराने से, हम सब से, द वॉइस ऑफ शेपर्ड इंटरनेशनल मिनिस्ट्री के साथ, हर एक मेंबर के साथ, हर एक एवेंजलिस्ट के साथ, हर एक जो है पास्टर के साथ, हर एक घराने से जो है खुदा उनको तेरा पाक रूह बात करे। खुदा पाक रूह, हम तुझे वेलकम कहते हैं, तेरा शुक्र करते हैं, यीशु अल मसीह के नाम में मांगते हैं और अपने ईमान के वसीला से पा लेते हैं। आमीन, आमीन। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं एक बार जो है फिर से। खुदावंद यीशु मसीह की जो है सलामती आप सब पर हो, आपके जो है आपके पूरे जो घरानों पर, खानदानों पर हो। इससे पहले कि हम खुदावंद की हम प्रस्तुत करें, मैं खुदावंद के पाक कलाम में से जो है चंद याद आपके सामने पढ़ना जो है वो चाहता हूँ। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, पहला यूहन्ना उसका 4 बाब उसकी 7वीं आयत, वहां पर लिखा है, ए अजीजो, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें, क्योंकि मोहब्बत खुदा की तरफ से है, और जो कोई मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा हुआ है और खुदा को जानता है। जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। जो मोहब्बत खुदा को हमसे है वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा है, ताकि हम उसके सबब से जिंदा रहें। मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने खुदा से मोहब्बत की, बल्कि इसमें है कि उसने हमसे मोहब्बत की और हमारे गुनाहों के कफारा के लिए अपने बेटे को भेजा। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायसे बरकत हो।
खुदावंद का हम शुक्र करते हैं खूबसूरत आज इस शाम के लिए। आइए खुदावंद यीशु के लिए जोरदार तालियां हम बजा दें। खुदावंद यीशु के लिए, खुदावंद यीशु के जो है जलाल के लिए। खुदा पाक रूह हमारे दरमियान मौजूद है। खुदा का पाक रूह आज हमें लीड कर रहा है। खुदा का जो है पाक रूह आज हमारे जो है दिलों से बात करने को है। क्या आप जो है वो तैयार हैं? तो आइए हम मिलकर खुदावंद की प्रस्तिश करेंगे। भाई इमैनुअल के साथ मिलकर खुदावंद की हम प्रस्तिश करेंगे। अपने होठों को हम खोलेंगे, जैसे जैसे जो है वो जो गाते हैं हम उनके साथ मिलकर प्रस्तिश जो है वो करेंगे। अपने कैमरा को अपने जो है माइक्रोफोन को जो है बंद जो है वो करके हम अपने अपने हम जहां पर भी हैं, अपने हम जो है घरों में हैं, अपने फोन को जो है अपने माइक्रोफोन को बंद करेंगे, काम की प्रस्तिश करेंगे इमैनुअल भाई के साथ। हालेलुया। प्रेज गॉड, हालेलुया। हम सब मिलकर खुदावन की प्रस्तुत करेंगे। ज़बूर 18 गाएंगे। आप पे ऊपरों हाथ खुदा के, मैनू रब बचावेगा। आमीन। आप पे ऊपरों हाथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। आप पे ऊपरों हाथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। ओहो डूंगे पानी विचों, मैनू खींच ले जावेगा। आपे उपरों हथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। मेरे भारे दोती दुश्मन, जिन्ना बैर बधाया है। मेरे भारे दोती दुश्मन, जिन्ना बैर बधाया है। ओना कोलों मेरे रब ने, मैनू आप छुड़ाया है। ओना कोलों मेरे रब ने, मैनू आप छुड़ाया है। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। आपे उपरों हथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। ओ डूंगे पानी विचों, मैनू खींच ले जावेगा। आपे उपरों हथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। मेरा कीता सामना होना, जदों सामे बिपताना। मेरा कीता सामना होना, जदों सामे बिपताना। पर खुदावंद मेरा रब सी, मेरा ओ छुड़ाने वाला। पर खुदाबंद मेरा रब सी, मेरा ओ छुड़ाने वाला। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना। आपे उपरों हथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। ओहो डूंगे पानिया विचों, मैनू खींच ले जावेगा। आपे उपरों हथ बदा के, मैनू रब बचावेगा। मैनू खुले
ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪੇ ਕੱਢ ਲਿਆਇਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਖੁੱਲੇ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪੇ ਕੱਢ ਲਿਆਇਆ ਸੀ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਛੁਡਾਇਆ ਸੀ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਛੁਡਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਮੇਰਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਮੇਰਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪੇ ਉੱਪਰੋਂ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਬਚਾਵੇਗਾ ਉਹ ਡੂੰਘੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕੱਢ ਲੈ ਜਾਵੇਗਾ ਆਪੇ ਉੱਪਰੋਂ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਬਚਾਵੇਗਾ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਮੇਰਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਮੇਰਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं, खुदावंद का हम जो है शुक्र करते हैं। अगर आपका भी जो है प्यार खुदावंद के साथ है तो अपने अपने माइक को जो है वो खोलें, हम मिलकर एक लाइन गाएंगे। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है उनके नाल। ओ जोर मेरा है मेरा मेरा प्यार है ਉਹਦੇ नाल ओ जोर मेरा मेरा है मेरा प्यार है ਉਹਦੇ ਨਾਲ मैन एमैन एमैन। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं कि खुदावंद हमारा जो है जोर है और हम उससे मोहब्बत रखते हैं क्योंकि उसने हमसे मोहब्बत जो है वो रखी है। खुदावंद का शुक्र करते हैं आज की खूबसूरत इस शाम के लिए, आप सब के लिए खुदावंद के हम इंतहाई जो है शुक्रगुजार हैं। आइए अपनी आंखों को जो है बंद करें, बहन जो है बुशरा जो है बाबर के साथ मिलकर हम शुक्रगुजारी की जो है दुआ करेंगे। हालेलुया। खुदावंद लश्कों के खुदा, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक बाप, तू जो आसमान पर तख्त नशीन है खुदावंदों के खुदावंद बाप, तू जो अल्फा और ओमेगा वला इब्तदा इंतहा है बाप, तू जो हमसे प्यार करता है खुदावंद बाप, तेरा शुक्र करते हैं बाप इस प्लेटफॉर्म के लिए जो तूने हमें बख्शा है खुदावंद बाप, कि हम मिल बैठ कर ए खुदावंद बाप किसी भी जगह से ए खुदावंद बाप तेरे नाम को बढ़िया सकें, तेरी तमजीद कर सकें ऐ खुदावंद बाप, और तेरी हमद सिताइश कर सकें ऐ खुदावंद बाप। इस मौके के लिए तेरा शुक्र करते हैं, इस वक्त के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदों के खुदावंद बाप, कि हम तेरे नाम को बढ़िया रहे हैं, तेरी तमजीद कर सके हैं खुदावंद बाप, तुझे धन्यवाद कह सके हैं खुदावंद बाप। तेरा शुक्र हो खुदावंदों के खुदावंद बाप, तेरी हमद सिताइश करते हैं खुदावंद बाप। सारा जलाल, इज्जत, तमजीद और शुक्रगुजारी तेरे ही अफजल नाम को देते हैं खुदावंद बाप, क्योंकि तूने कहा है खुदावंद बाप कि जो मुझसे मांगते हैं मैं उन्हें देता हूँ। आए खुदावंद बाप तू सिर्फ राजी से अनायत करता है खुदावंद बाप, तुझसे इस सारे आए खुदावंद बाप तेरे लोगों के लिए तुझसे बरकत चाहती हूँ। आए खुदावंद बाप जितने लोग यहाँ तेरे हजूर में मौजूद हैं खुदावंद बाप, और जो लोग किसी वजह से आए खुदावंद बाप नहीं मौजूद हो सके आए खुदावंद बाप, तो उनके लिए बेवसीला बना के तेरे हजूर में हाजिर हूँ आए खुदावंद बाप, और तेरी प्रसिश, तेरी हमद सताइश, तेरी तमजीद में आए खुदावंद बाप वो तुझे वडिया सके आए खुदावंद बाप।
तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद बाप, हर एक नेमत के लिए, बरकत के लिए आए खुदावंद बाप, जिंदगी सेहत तंदुरुस्ती के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद बाप कि तू हमें मौके फराहम करता है खुदावंद बाप, हमें इस काबिल बनाता है खुदावंद बाप कि हम तेरे हजूर हाजिर हों आए खुदावंद बाप और तेरी प्रस्तिश कर सके हैं खुदावंद बाप। इस वक्त के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद बाप, और इस सारी मीटिंग के लिए आए खुदावंद बाप, जो आए खुदावंद जितना वक्त हम तेरे साथ गुजारे आए खुदावंद बाप, वो आए खुदावंद बाप तेरे हजूर बहूर की मानित पहुंचे आए खुदावंद बाप, और आए खुदावंद बाप तेरी बंदी जिसके मुंह में तेरा कलाम है खुदावंदों के खुदावंद बाप, तो उसके वसीला से होकर आए खुदावंद बाप हमसे हम कलाम हो आए खुदावंद बाप, और हम आए खुदावंद बाप हमें इस काबिल बना के हम 100 गुना फल लाने वाले बने आए खुदावंदों के खुदावंद बाप। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद बाप, तेरी तमजीद और तेरी हामद करते हैं खुदावंदों के खुदावंद बाप। हमारी इस दुआ को सुने बाप जी, कबूल फरमाए, सब कुछ आपके जिंदा और जलाली नाम में मांगती हूँ, आमीन। आमीन आमीन। खुदावंद का शुक्र करते हैं। बहन ने बहुत बार बोला है, खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, खुदावंद हम तेरा जो है शुक्र करते हैं। बहुत सारी बात, बहुत जो टाइम उन्होंने इस बात को जो है दोहराया। आइए अभी हम खुदावंद की शुक्रगुजारी जो है वो करते हुए खुदावंद के पाक कलाम को जो है वो खोलेंगे, जो कि आज खुदावंद के पाक इस कलाम को हम जो है सुनने के हैं खुदा की खादमा के वसीला से। आइए खुदावंद के इस पाक कलाम को जो है खोलें। अगर आपके पास जो है बाइबल अवेलेबल है तो हम सब जो है मिलकर खोलेंगे जो है अपना यशायाह की जो है किताब, उसका जो है 53 बाब, उसकी जो है पहली आयत से लेकर जो है 12वीं आयत तक। और खुदावंद के पाक कलाम को जो है पढ़ने के लिए मैं दावत में दूंगा हमारे प्यारे भाई एवेंजलिस्ट खबरनाज को, कि वो आज खुदा उनके पाक कलाम की जो है तलावत को जो है वो करे, और हम सब जो है संजीदगी के साथ, बड़े एहतराम के साथ खुदा उनके जो है कलाम को जो है सुनेंगे। हालेलुया। यीशु मसीह के कादर नाम में सबको सलाम। आइए हम खुदावंद के इस दिन की बख्श कलाम में से तलावत सुने। मुकद्दस यशायाह नबी का सहीफा, उसका 53 बाब 1 था 12 आयत। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावंद का बाजू किस पर जाहिर हुआ, पर वो उसके आगे कौंपल की तरह खुशक जमीन से जड़ की मानिंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल और सूरत है, ना खूबसूरती, और जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीरो मरदूद, मर्द गमनाक, रंज का आशना था। लोग उससे रोया पोश थे, लोग उससे गोया रूप पोश थे। उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बद करदारी के सबब बाइस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हम सब भेड़ों की मानिंद भटक गए, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावन हमने हम सब की बदकरदारी उस पर ला दी। वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त किया और मुंह न खोला। जिस तरह बर्रा जिसे ज़िबा करने को ले जाते हैं और जिस तरह भेड़ अपने बाल कुतरने वालों के सामने बेजुबान है, उसी तरह वो खामोश रहा। वो जुल्म करके और फतवा लगाकर उसे ले गए, और उसके जमाना के लोगों में से किसने ख्याल किया कि वो जिंदों की जमीन से काट डाला गया। मेरे लोगों की खताओं के सबब से उस पर मार पड़ी, उसकी कब्र में भी शरीरों के दरमियान ठहराई गई, और वो अपनी मौत में दौलतमंदों के साथ हुआ। हालांकि उसने किसी तरह का जुल्म ना किया और उसके मुंह में हरगिज छल ना था, लेकिन खुदावंद को पसंद आया कि उसे कुचले। उसने उसे गमगीन किया। जब उसकी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजरानी जाएगी तो वो अपनी नस्ल को देखेगा। उसकी उम्र दराज होगी और खुदावंद की मर्जी उसके हाथ के वसीला से पूरी होगी। अपनी जान ही का दुख उठाकर वो उसे देखेगा
اور سیر ہوگا. اپنے ہی عرفان سے میرا صادق خادم بہتوں کو راست باز ٹھہرائے گا، کیونکہ وہ ان کی بد کرداری خود اٹھا لے گا. اس لیے میں اسے بزرگوں کے ساتھ حصہ دوں گا، اور وہ لوٹ کا مال زور آوروں کے ساتھ بانٹ لے گا، کیونکہ اس نے اپنی جان موت کے لیے انڈھیل دی اور وہ خطا کاروں کے ساتھ شمار کیا گیا. تو بھی اس نے بہتوں کے گناہ اٹھا لیے اور خطا کاروں کی شفاعت کی. پاک کلام کو پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. خداوند کا ہم شکر کرتے ہیں خوبصورت اس کلام کے لیے جو آج ہمارے سامنے جو ہے پڑھا جو ہے گیا ہے. خداوند کا ہم شکر کرتے ہیں. بہت ہی خوبصورت جو ہے کلام ہمارا جو ہے خداوند ہمارے لیے جو ہے مصلوب ہوا. خداوند کا ہم جو ہے شکر کرتے ہیں. خداوند کا ہم شکر کرتے ہیں آج کی اس شام کے لیے، آج کی اس عبادت کے لیے. جیسا کہ میں نے آج میسج بھی جو ہے ایک چھوڑا تھا آج کی جو ہے صبح میں، کہ ہمارے جو ہے وی او ایس کی جو ہے فیملی کے اندر ہمارے پیارے جو ہے بھائی اور بہنوں کی جو ہے ان کی بیلورڈ جو تھی پپھو تھیں، وہ مسیح میں جو ہے سو گئیں. ان کے لیے ہم خداوند کا ہم جو ہے شکر کرتے ہیں. پورے خاندان کے لیے ہم سب جو ہے دعا گو ہیں. میں آپ سب سے درخواست کروں گا کہ چند لمحوں کے لیے ہم اپنی آنکھوں کو اپنی آنکھوں کو جب بند کریں، اور ہمارے ساتھ پاسٹر جو ہے صفدر صاحب ہیں. میری ان سے جو ہے گزارش ہے کہ پورے غمزدہ خاندان کو خدا ان کے سامنے لائیں، اور جسٹ فار جو ہے اس پوری جو ہے فیملی کے لیے جو ہے دعا جو ہے کی جائے. ہاللویہ. ہاں جی، دعا کریں گے ہم. جی پلیز. زندگی بخشنے والے خدا ایک قدوس تو جو ہے جو آنے والا ہے، جو عظیم محیط خدا ہے، خیر کرنے میں دیما شفقت میں کرنی خدا، باتوں میں سچے برک زندہ آسمانی خدا، خاص خدا غمزدہ خاندان کے لیے آپ کے حضور دعا کرتے ہیں. پاسٹر صفدر آپ کا مائک بند ہو گیا. خدا غمزدہ خاندان کو تسلی اور تشفی دینا، کیونکہ خدا جب ہم آپ پر ایمان لے آتے تو خدا ہمارے پاس ہمیشہ کی زندگی، جیسے آپ نے فرمایا جو کوئی مجھ پر ایمان لے گا وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ رہے گا. خدا غمزدہ خاندان کو زیادہ تسلی اور اطمینان دینا. اسی طرح آج کے کلام کے لیے بھی آپ کے ساتھ دعا کرتے ہیں، خدا نے اپنے بیٹے کو حق کا شعلہ بنا کر استعمال کرنا. یہ سب کچھ مانگ لیتے آپ کے پتر قدوس اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین. آمین آمین. خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں. خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں. ابھی وقت ہے کہ ہم جو ہے آج کی جو تھاٹ شیئرنگ کو جو ہے وہ سنیں. آج کی جو تھاٹ جو ہمارے ساتھ جو شیئر کرنے کو ہے ہماری پیاری بہن جو شمائلہ عارف ہے. میں گزارش میں کروں گا کہ وہ جو ہے خداوند کے پاک کلام کے وسیلہ سے جو خدا نے ان کے دل میں بات جو ہے ڈالی ہے اس کو جو ہے ہم سب کے ساتھ جو ہے شیئر کریں. ہاللویہ. میں آپ سب کو سلام. آج کی تھوڑ سے روزے کے بارے میں ہے. روزے کا مطلب کیا ہے؟ روزے کا مطلب ہے رکنا، برداشت کرنا، ہر اس چیز سے دور رہنا جو کہ خداوند کو پسند نہ ہو. اب سوال یہ ہے کہ کیا ہمیں روزہ رکھنا چاہیے؟ عام طور پر خیال کیا جاتا ہے کہ مسیح مذہب میں روزہ لازم نہیں بلکہ آزاد ہے، لیکن کلام مقدس میں روزہ کی بابت خداوند یوئیل نبی کی معرفت یوں فرماتے ہیں کہ آج بھی روزے کا فرمان جاری ہے. یوئیل 2:12 آیت. لیکن خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گریزاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ. صیون میں نرسنگا پھونکو اور روزہ کے لیے ایک دن مقدس کرو. جب ہم پہ کوئی مصیبت، آفت، پریشانی آئے اور ہمیں چاہیے کہ ہم روزہ رکھیں، خداوند کے آگے جھکیں اور خداوند ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے. آستہ نے روزہ رکھ اپنے قوم کو بچایا. نینوا شہر کے لوگوں نے روزہ رکھا اور خداوند نے اپنے قہر کو ٹال دیا. روزے کا وقت مقرر نہیں ہے، لیکن کلام مقدس میں دن کے پہر کا ذکر کیا گیا ہے. دن کا پہر یعنی شام 6 بجے سے سٹارٹ ہوتا ہے، اور ایک شام سے اگلی شام 6 بجے تک ہم 24 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں. روزہ ہمیں تبدیل کرتا ہے. روزے سے تبدیلی آتی ہے. جب ہم روزہ رکھ کر دعا میں ٹھہرتے ہیں، اس کی حضوری میں وقت گزارتے ہیں، تو ہماری روحانی بھوک اور پیاس اس کا لیول بڑھتا جاتا ہے. ہم جیسے جیسے جسمانی طور پر اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتے ہیں، ہمارا بدن
جو محسوس کر رہا ہوتا ہے ہمیں خوراک چاہیے، پانی چاہیے، اس وقت ہماری روح اس قدر مضبوط ہوتی جاتی ہے۔ تو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے 40 دن اور 40 رات روزہ رکھا، فاقہ کیا، ہمارے گناہوں کی خاطر اس نے دکھ سہے، تکلیف برداشت کی تاکہ ہم نجات پا سکیں۔ ہمیں چاہیے کہ روزوں کے ایام میں خداوند اپنے خدا سے سچی محبت کا رشتہ قائم رکھیں، روحانی تازگی اور تسکین ان پاک دنوں میں حاصل کریں تاکہ حقیقی معنوں میں ہم مسیح کے فرزند بن جائیں۔ خدا باپ ان روزوں کے ایام میں سب کی دلی مرادوں کو پورا کرے اور ہمیں روزے رکھنے کی توفیق دے، آمین۔ آمین آمین۔ خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں، بہت ہی خوبصورت جو ہے بہن نے جو ہے آج کی جو تھاٹ ہمارے ساتھ جو ہے شیئر کی ہے کہ ہمیں روزہ جو ہے رکھنا جو ہے وہ چاہیے۔ روزہ ہمیں خدا کے نزدیک جو لے جاتا ہے۔ خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں، ہم اپنی جو ہے اس بہن کے لیے ہم زوردار تالیاں ہم بجائیں گے۔ خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں کہ خدا نے ان کے دل میں اس بات کو جو ہے وہ رکھا کہ وہ اپنی جو ہے وہ تھاٹس کو خدا ان کے پاک کلام کے وسیلہ سے ہمارے ساتھ جو ہے شیئر جا کر سکیں۔ خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں۔ اور ابھی جو ہے وقت ہے کہ ہم اپنے سروں کو جو ہے جھکائیں۔ میں جو ہے ایونجلسٹ جو ہے کرسٹینا جو ہے نذیر کو دعوت میں دوں گا کہ وہ خدا کی خادمہ کے لیے جو ہے دعا کریں، جن کے منہ میں خدا ان کا پاک جن کے وسیلہ سے ہم خدا ان کے کلام کو جو ہے وہ سننے کو ہیں۔ بہن کرسٹینا نذیر کو میں دعوت میں دیتا ہوں کہ خدا کی خادمہ کے لیے جو ہے دعا کریں۔ ہاللیلویہ۔ ہم خداوند کے سامنے جھکیں اور دعا کریں۔ قدوس رب الفاظ جلالی آسمانی باپ، تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے آج پھر ہمیں یہ دن دیا کہ ہم سب مل بیٹھ کر تیرے حضور میں جھکیں۔ اے خداوند، میں تیرا شکر کرتی ہوں زوم میٹنگ کے لیے اور ان کے تمام افراد کے لیے جتنے بھی ممبر ہیں۔ اے خداوند، خدا ان کو توفیق دے کہ وہ اور زیادہ آگے بڑھے اور اس کلام کی وسعت کو بڑھانے والے بنے۔ اے خداوند، میں اس خاتمہ کے لیے دعا کرتے جن کے منہ میں تو نے یہ زندہ کلام رکھا ہے۔ اے خداوند، تیرا کلام اس کو آپ کے شعلے بنا کر استعمال کرے اور اس سے تمام سننے والے 30، 60 اور 100 گنا پھل لانے والے ہوں اور ان سے بہت ساری برکت پائے۔ اسی طرح تیرا کلام 2 دھاری تلوار ہے جو گودے گودے میں سے ہو کر گزر جاتا ہے۔ اے خداوند، جو آج تک ہم زندہ ہیں تیرے اس کلام کی خوراک کو اپنے اندر لے اور اس کا پھل جو ہے اور دوسروں تک پہنچائیں۔ یہ سب کچھ مانگتی ہوں تیرے پاک پوتر اور جلالی نام سے، آمین۔ آمین آمین۔ خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں۔ خدا ان کے ہم انتہائی جو شکر گزار ہیں کہ خدا نے آج یہ پاسبل جو ہے وہ کیا کہ ہم سب خدا میں اکٹھے ہو سکیں اور خدا ان کے پاک کلام کو سن سکیں، آپس میں رفاقت رکھ سکیں، ایک دوسرے سے بات کر سکیں، خدا ان کی پرستش کر سکیں۔ خدا ان کا شکر کریں۔ آئیے ہم سب جو مل کر خدا کی جو خادمہ کو زوردار تالیوں میں ویلکم کہیں گے۔ خدا کے آج کے اس کلام کو ہم جو ہے ویلکم جو ہے کہیں گے، جو بھی جو ہے کلام آ جائے وہ جو ہے میرے لیے، میرے گھرانے کے لیے اور میرے خاندان کے لیے ہو۔ آمین۔ ایونجلسٹ سائمہ دعوت جو ہے دیتے ہیں۔ آمین، ہاللیلویہ۔ مسیح یسوع میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔ آپ کی بھی سلامتی ہو۔ ہاللیلویہ۔ آئے آج ہم اپنی رہنمائی کے لیے خداوند کی زندہ پاک کلام میں سے، جیسا کہ آج آپ سبوں نے دیکھا ہوگا کہ جب یہ پوسٹ لگی ہے تو وہاں پر لکھا ہے کہ وائی جیسس کروسیفائی آن دا کراس۔ جیسا کہ ہم سنتے آ رہے ہیں، دیکھتے آ رہے ہیں، ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، سننا مسیح کے کلام سے۔ آمین۔ تو آج ہم دیکھیں گے خداوند کی زندہ پاک کلام میں سے جو حوالہ جات بھی پڑھے گئے ہیں یسایہ 53 کے، تو آئیں اسی میں سے ہم دیکھیں گے خداوند کی زندہ پاک کلام میں سے کیوں خداوند یسوع مسیح ہی ہمارے لیے صلیب پر مصلوب ہوا۔ آئیں سب دیکھیں گے خداوند کی زندہ پاک کلام سے یسایہ 53۔ جیسا کہ بھائی صفدر نے بڑی خوبصورتی سے خداوند کی زندہ پاک کلام کی تلاوت کی ہے، اور یہاں پر لکھا ہوا ہے، خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ ہمارے پیغام پر کون ایمان لایا اور خداوند کا بازو کس پر ظاہر ہوا، پر وہ اس کے آگے کومپل کی طرح اور خشک زمین سے جڑ کی مانند پھوٹ نکلا ہے، نہ اس کی کوئی شکل و صورت ہے نہ خوبصورتی، اور جب ہم اس پر نگاہ کریں
तो कुछ हुस्न और जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर और मरदूद, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर न जानी। आमीन। हम जानते हैं कि जिंदा पाक कलाम को जिसको हमने पढ़ा है, उसमें हमें नजर आता है कि पुराने अहदनामा का ये जो हवाला है, ये जो बाब है, जब हम इसको पढ़ते हैं तो खुदावन यीशु के, हम सबों का ईमान है कि खुदावन मसीह के रूह ने इनको दो बड़ी बातों की पेशगी और तस्दीक की है कि अव्वल जो है मसीह के दुख है और फिर उनके बाद उसका जलाल है। आमीन। इसी तरह से हम पहला पतरस और उसकी 11 आयत भी देखेंगे। खुदावन के जिंदा पाक कलाम में से पहला पतरस और उसकी पहले बाब की 11 आयत में लिखा है, उन्होंने इस बात की तहकीक की कि मसीह का रूह जो उसमें था और पेशतर से मसीह के दुखों की और उनके बाद जलाल की गवाही देता था, वो कौन से हैं और कैसे की तरफ इशारा करता है। मेरे अजीजों, जब हम यसाया की किताब में इस बाब 53 को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पर दो बातों का जिक्र है। नंबर 1 जो है उसमें हमें मसीह के दुख नजर आते हैं और दूसरी बात हमें नजर आती है कि उसमें हमें वो जलाल से भरा हुआ नजर आता है, उसका जलाल हमें दिखाई देता है। यहाँ पर भी यसाया की किताब को अगर हम यसाया अंजील नवीस कहेंगे, क्योंकि उसने इस भेद को यहाँ पर खोला है कि वो ही है जो हमारे दुखों को अपने ऊपर लेगा, हमारी गुनाहों को अपने ऊपर लेगा और वो मसलूब होगा। जो दुख हमने लेने थे, जो दुख हमारे लिए थे, वो उसने अपने ऊपर लेने थे। और ये जो खूबसूरत चैप्टर है, जब इसको पढ़ते हैं तो बड़ी बरकत भी मिलती है और हमें मसीह के दुख जो उसने हमारे लिए बर्दाश्त किए उनके बारे में भी हमें पता चलता है। और यही खुशखबरी हम पर लाजिम है कि हम दूसरों तक लेकर जाएं। आज जैसे कि हम देखते हैं यहाँ पर पहली ही आयत में लिखा है कि हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावन का बाजू किस पर जाहिर हुआ। मेरे अजीजों, जब खुदावन यीशु मसीह और उसके शरीर और उसके वो रसूल भी खुदावन की खुशखबरी को लेकर गैर कौमों के पास गए, लोगों के पास गए, इवन के खुदावन यीशु मसीह भी जब खुद चलता फिरता सबूत वहां पर मौजूद था, लेकिन उन लोगों ने, उन सरदारों ने, उन काहिनों ने, उन फकीर फरीसों ने, उन यहूदियों ने भी खुदावन को कबूल ना किया। वो गैर कौमों के दरमियान मनादी करता रहा। और फिर हम देखते हैं रसूलों की जो मनादी है उसमें भी देखते हैं कि कोई ऐसी उनको पजीर राय नहीं मिली है, बल्कि उन्होंने खुदावन को उस तरह से नहीं देखा है। यहाँ पर लिखा है कि पर वो उसके आगे कोम्पल की तरह उस खुश्क जमीन से जड़ की मानद फूट निकला। हम जानते हैं कि खुदावन यीशु मसीह जो है नासरत के शहर में पैदा हुए और उसके बारे में लिखा हुआ था, क्योंकि यहूदी जानते थे कि जो आने वाला है वो किसी शाही खानदान से ताल्लुक रखता होगा, शाही खानदान से आएगा। लेकिन यहाँ पर उसके बारे में जो पेशन गोई की जा रही है कि पर वो उसके आगे कोम्पल की तरह खुश्क जमीन से जड़ की मानिद फूट निकला। ना उसकी कोई शक्लो सूरत है, ना खूबसूरती। जब हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। मेरे अजीजों, यहूदी जो थे वो इस बात की तवक्को रखते थे कि खुदावन यीशु मसीह जो कि उसके पास कोई ऐसी चीज होगी, वो शाही खानदान से ताल्लुक रखेगा और लोग उसके गर्विदा हो जाएंगे, लोग उसके इर्द गिर्द जमा होंगे और वो बड़ा खूबसूरत होगा, शाही लिबास पहना होगा। वो ऐसी थिंकिंग रखते थे, वो ऐसा सोचते थे। लेकिन खुदावन ने उसको तब वो उस वक्त पर आया जब वो शाही खानदान, जब वो शरीफ खानदान जो था बिल्कुल पस्तहाली की जिंदगी गुजार रहा था। वो दाऊद का खानदान जिससे मुकद्दस यूसुफ था। और हम देखते हैं कि तब उसकी कोई खास कदरों कीमत नहीं थी और उसकी कोई जानता नहीं था। उसका बाप मुकद्दस यूसुफ जो था वो बढ़ई के खानदान से ताल्लुक रखता था। और ये ऐसे ही है, हम तवक्को कर सकते हैं। कोम्पल का यहाँ पर खुश्क जमीन का जिक्र है और जड़ की मानद।
जब कोई रेगिस्तान है, खुश्क जगह है, वहां पर हम तवक्को नहीं कर सकते हैं कि वहां पर कोई फूल या हरी चीज या कोई बड़ी चीज तनावर दरख्त वहां पर कायम हो, लेकिन खुदावंद वहां पर काम किया जहां पर नामुमकिन बातें होती हैं, वहां पर खुदावंद काम करता है। और वो शक्लो सूरत से हम देखते ही पहचान जाएंगे कि यही वो मसाया है, यही वो मसीह है हमारे लिए बख्शा गया है। वो तो समझते थे कि शायद कोई शाही खानदान से ताल्लुक, लेकिन मसीह तब जाहिर हुआ जब वो खानदान पस्त हाली का शिकार था। और यहाँ पर यसाया भी उसका ही जिक्र कर रहा है। और फिर आदमियों में हकीर और मरदूद, मर्दे गमनाक, रंज का आशना, लोग उससे गोया रो पूछते और उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। यहाँ पर हमें मसीह के दुख नजर आते हैं। जब हम देखते हैं, जब उसके बारे में पेशन गोई हुई है, हम देखते हैं कि वो तर्स से भरा था, वो इंसान की उस दुख उससे वाकिफ था, उसकी उस गुनाह की हालत से वाकिफ था और उसको इस बात का पता था कि बाप ने मुझे ही तैयार किया है ताकि मैं जाकर इनके लिए क्या कर सकूं, कफारा दे सकूं। और यहाँ पर देखो हकीर और मरदूद है, मर्दे गमनाक है, रंज का आशना है। यीशु मसीह तर्स से भरा हुआ है मेरे अजीजों, और वह जो चलता था मोजज़ात करता जाता था, वह तर्स से भर जाता था, भूखों को खाना खिलाता था। हम सब इस बात से वाकिफ हैं। हम जानते हैं कि बेवा के बेटे को जिंदा कर दिया, मुर्दों को जिंदा कर दिया, 2 बहनों के इकलौते भाई को जिंदा कर दिया। वो इस दर्द से, वो इंसानी दर्द जो हम एक दूसरे के लिए रखते हैं, खुदावंद का मकसद ये था। क्या मकसद था? वाई क्रूसिफाई जीसस, क्यों सिर्फ क्रूसिफाई? क्योंकि वो ये जज्बात लेकर हमारे साथ, हमारे हम मुशाबा हो गया। और फिर हम देखते हैं उसकी तकरीर की गई, उसकी बातों को, उसकी तालीमात को, उसको फॉलो नहीं किया गया। आज भी अगर इसका इतलाक करें तो बड़े लोग हमें नामी मसीही नजर आते हैं, लेकिन दिल से वो खुदावंद को कबूल नहीं करते। वो बहुत सच्चे दिल से जो होते हैं ना, वो बहुत थोड़े होते हैं। सॉरी, मैं आप लोगों के लिए कह रही, लेकिन मैंने जो हकीकत रियलिटी की बात है, जो सच्चे हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह के पास आते हैं अपना वक्त, आप यकीनन उन रास्तबाज लोगों में शामिल हैं। आप यकीनन उन मुबारक लोगों में शामिल हैं जिन्होंने अपने खुदावंद को वक्त दिया है, क्योंकि उसने आपके लिए अपनी जान का कफारा दिया है। हम यहाँ पर देखते हैं उसकी तहकीर की गई है, तो भी उसने हमारी मशक्कतें उठाई हैं, हमारे गमों को बर्दाश्त किया है। कौन सी मशक्कतें हैं जो हमने उठाई हुई है? वो मशक्कत है गुनाह, और गुनाह की मजदूरी है मौत। जब मौत हम पर हावी थी, तो खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए इस दुनिया में आए, मुजस्सम होकर आए, ताकि हमारे लिए कफारा दे सकें। हमारी मुशक्कतें, हमारे गम उसने अपने ऊपर ले लिए। जो गुनाह है हमारी जिंदगी में सबसे बड़ी मुशक्कत है, जो गुनाह है हमारी जिंदगी में सबसे बड़ी बीमारी भी है, वही हमारा जख्म भी है। वो इन जख्मों से हमें शिफा देने के लिए आया। ये हम मसीह के दुखों पर गौर कर रहे हैं। आजकल जो सीजन चल रहा है उसमें हम बार बार इन हवालों को पढ़ते हैं, मसीह के दुखों को याद करते हैं। चर्चेज में इन्हीं बातों पर बार बार डिस्कस होती है। हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकारी के बायस कुचला गया, हमारी ही सलामती के वास्ते उस पर सियासत हुई। हम जानते हैं खुदावंद के कलाम में भी लिखा है कि उसने कोई गुनाह नहीं किया था, वो गुनाह से पाक था, उसने कोई गुनाह नहीं किया था। लेकिन क्या था? हमारी बदकार, हम गुनाहगार थे, हम खुदा के दुश्मन थे, हम उसके मुखालिफ थे, हमने उसके खिलाफ गुनाह किया था। किसके खिलाफ? खुदा बाप के खिलाफ हमने गुनाह किया था। और कफारा कौन दे रहा है? खुदा का बेटा, वो जिसकी जात में कोई गुनाह नहीं है, वो जो पाक है। हमारी बदकारी उस पर लाद दी गई, हमारे बदकारी के बायस वो कुचला गया। और फिर हम देखते हैं कि हम सब भेड़ों
की मानद भटक गए, उसके कुचले जाने के बाइस हमने शिफा पाई। हम अपनी दुआओं में कहते हैं, जब किसी बीमार के लिए भी प्रेयर करते हैं तो हम ये बात जरूर कहते हैं, इस आयत को भी कोट करते हैं कि तेरे मार खाने से हमने शिफा पाई। यहां पर भी लिखा है हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई है ताकि हम उसके मार खाने से शिफा पाएं। और किस तरह से? गुनाह से शिफा पाएं। जब हमारी जिंदगियों में गुनाह नहीं है तो मेरे अजीजों, ये जिस्मानी दुख भी हमारी जिंदगी में कभी नहीं आ सकते। बेशक ये टेम्परेरी हमारी लाइफ में होंगे, लेकिन हमारे अंदर एक शादमानी होगी कि हमें खुदावंद ने इन सारी बातों पर, गुनाह पर गलबा बख्शा है। आमीन, आमीन। हमारे खुदावंद, आप अपने हाथों को उठाकर बता सकते हैं कि हमारा खुदावंद फतहमंद खुदा है। उसने इस गुनाह पर गलबा पाया है, मौत पर फतह पाई है। यहां पर भी लिखा है कि उसके मार खाने से हमने क्या की है? शिफा पाई है। वो गुनाह जो हमारी जिंदगी में था, हमने उससे शिफा पाई। हम सब भेड़ों की मानद भटक गए थे। यसाया नबी यहां पर फरमाता है कि हम सब भेड़ों की मानद भटक गए थे। भेड़ों के बारे में हम जानते हैं कि हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावंद ने हम सब की बदकारी उस पर ला दी। यहां पर भी हमें नजर आता है खुदावंद ने हमारी बदकारी उस पर ला दी है। क्या वजह है क्रूसीफाई होने की? क्या वजह है खुदावंद यीशु मसीह का सलीब पर जाना? कि हमारी बदकारी, हम में से कोई भी इंसान, कोई भी दुनिया में होता तो वो इस तरह हमारे लिए ना वो इतना पाक हो सकता, क्योंकि उसकी जात में कोई गुनाह नहीं था। कोई ऐसी पाक हस्ती नहीं है। जितने भी नबी आ जाए, लेकिन वो नबियों में भी क्या था? बड़ा नबी है। वो खुदा का इकलौता बेटा था जो हमारे लिए मुजस्सम हुआ, हमारे जैसा बन गया। और यहां पर लिखा हम सब भेड़ों की मानद भटक गए थे। जो भेड़ होती है उसके बारे में हम सब वाकियत रखते हैं। वो जब तक अपने चरवाहे की जुबान की आवाज सुनती रहती है तो वो उसके पीछे पीछे चलती है। अगर वो भटक जाए तो वो ये हिम्मत नहीं करती है कि मैं जाकर रास्ता तलाश कर लूं अपने घर का। वो घर का रास्ता तलाश नहीं करेगी, बल्कि भटकी ही रहती है। इसी तरह से हम जो थे, हमें उन भेड़ों की मानद कहा गया है, क्योंकि हमारी बदकारी थी, हम गुनाहगार थे, हम खुदा से दूर हो चुके थे। बाग अदन में जो आदम और हवा से गुनाह हुआ था, मारूसी गुनाह, वो हमारी जिंदगी में डिलीवर हो चुका था और वो गुनाह हमारी सिरशिस्त बन चुका था। जब हम खुदा की मर्जी पर नहीं चलते हैं तो फिर क्या होता है? खुदा की मर्जी, अपनी मर्जी करते हैं तो वो गुनाह है। हमारी अपनी जो मर्जी होती है वो जब हम उसके पास ही नहीं जाना चाहते, जैसे इस भेड़ का जिक्र किया गया है कि हम भेड़ों की मानी थे, भटक गए थे। जब हम अपनी मर्जी से रास्ते तलाश करते हैं तो फिर क्या होता है? फिर हम भटक जाते हैं और हमारी अपनी कोई एफर्ट नहीं थी कि हम जो थे उसके पास जा सकते, खुदा बाप के पास जा सकते, क्योंकि हम भेड़ थे, भटकी हुई भेड़ थे। और खुदावंद इसलिए आया, इसलिए उसने सलीब पर जान दी, इसलिए वो इस जमीन पर आया ताकि मेरा और आप सबका बाप के साथ क्या करवा सके? मेल मिलाप करवा सके, सुलह करवा सके। और फिर हम देखते हैं वो कहता है कि हम में से हर एक अपनी राह को फिरा। जब हम अपनी मर्जी पर चलते हैं तो हम नहीं देखते हैं, फिर हम अपनी मर्जी को खुदा की राह में ले आते हैं, उसकी मर्जी की राह में ले आते हैं, खुदा का मुकाबला करना शुरू हो जाते हैं। ये है, और इब्लीस यही चाहता था कि ये भी गुनाह करें और इन पर जो है, जो मौत का हुक्म हो चुका है वो कभी भी ना टले, ये भी मेरी तरह अथाह गड्ढे में गिरे। खुदावंद का प्लान कुछ और था, उसका इलाही मंसूबा कुछ और था, जो उसने पैदाइश की किताब में ही जाहिर कर दिया था, जिससे हम वाकिफ हैं। क्योंकि हवाले पढ़ने का हमारे पास इतना टाइम नहीं है, हवाले बहुत से हैं। फिर हम देखते हैं हम उन भेड़ों की मानद थी और उस अच्छे चुपान की जरूरत थी। और खुदावंद यीशु मसीह खुद जो कहता है कि अच्छा चरवाहा मैं हूं। आज भी जब हम उसकी आवाज को सुनते हैं तो मेरे अजीजों उसके पीछे चलते हैं तो फिर हम अच्छी भेड़ें बनते हैं। लेकिन तब की बात है जब यसाया पेशन गोई कर रहा है, वो कह रहा है कि हम सब भेड़ों की मानद भटक गए थे।
ہم میں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا. ہم نے جستجو نہیں کی کہ ہم خداوند کے پاس آ سکیں، لیکن پھر کیا ہوا؟ خداوند نے ہم سب کی بدکاری اس پر لا دی. ہماری بدکاری، ہم جو اس سے دور تھے، ہم جو گناہ میں گرے ہوئے تھے، ہم جو اپنی آنکھوں کی خواہشوں میں چلتے تھے، ہم جو شیخی بازی میں چلتے تھے، ہم جو جسمانی خواہشات کی طلب رکھتے تھے، ہم جو بڑے بڑے برے اور طرح طرح کے گناہوں میں پھنسے ہوئے تھے، ہم نہیں اپنی مرضی سے خداوند کے پاس آ سکتے تھے، بلکہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح ہی ایسا ازل سے ذبح کیا ہوا برا تھا جو خداوند کے پاس ہمیں لا سکتا تھا. میرے عزیزو، یہاں پر خدا کے کلام لگا، وہ ستایا گیا تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا. جس طرح برا جسے ذبح کرنے کو لے جاتی ہیں، اور جس طرح بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے بے زبان ہے، اسی طرح وہ بھی خاموش رہا. میرے عزیزو، کیونکہ اسے پتا تھا، اس نے صرف اس چیز کو نہیں لیا میرے عزیزو، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ باپ کی طرف سے میں نے اس مرضی کو پورا کرنا ہے. وہ ازل سے ذبح کیا ہوا برا تھا، اور وہ اس کو اس طرح سے لے گئے. اس کے اندر کوئی گناہ نہیں تھا، اس کی ذات میں کوئی گناہ نہیں تھا، پھر بھی اس پر سیاست ہوئی. وہ ازل سے ذبح کیا ہوا برا ہمارے خاطر ایسے تھا جیسے بھیڑ اپنے بال کترنے والوں کے سامنے بے زبان. وہ اپنی قدرت کے ساتھ سب کچھ کر سکتا تھا. جو 5,000 کو کھانا کھلا سکتا ہے، وہ جو گناہ گاروں کو شفا دے سکتا تھا، وہ جو گناہوں کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، جو مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، تو کیا وہ اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا؟ لیکن یہاں پر سوچنے کی بات ہے کہ وہ بے زبان برے کی طرح خاموش رہا، اس بھیڑ کی طرح خاموش رہا جس کے بال کترے جاتے ہیں، جس کو ذبح کیا جاتا ہے، اور وہ چونچا نہیں کرتا ہے، کیونکہ اسے پتا تھا اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی، اس نے کوئی اپنی حمایت میں ایسے الفاظ نہیں کیے بیان، بلکہ وہ ستایا گیا اور اس نے اس کو برداشت کیا اور منہ نہ کھولا. سیاست ہو رہی ہے، الزام لگ رہے ہیں، گواہیاں پڑ رہی ہیں، یہاں تک کہ پطرس نے بھی جو ہے اس کا انکار کر دیا ہے. تو یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اس نے پھر بھی اپنا منہ نہ کھولا. پینتوس پلاتوس کے عہد میں اس کو جب مسلوب کیا گیا، وہ چاہتا تھا رومی حکومت کے مطابق اس کو کیا کیا جائے، 40 کوڑے لگا کر آزاد کر دیا جائے. لیکن ان لوگوں نے اسی بات کی تمہید باندھی رکھی کہ نہیں، اسے مسلوب کیا جائے. اور کس کو چھوڑ دیا جائے؟ اس گناہ گار کو. کیونکہ رومی حکومت میں جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر بڑے سے بڑا جب گناہ بھی کسی نے کیا ہوتا تھا تو اس کو 40 کوڑے لگا دیے جاتے تھے. یہاں پر ہمارے لیے بھی اس کو 40 کوڑے لگائے گئے. اس کے ہاتھ پاؤں کو چھید دیا گیا، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، لیکن اس نے اپنے منہ کو نہ کھولا. اس کے پہلو کو چھیدا گیا. میرے عزیزو، آج یہ سوچنا ہے، یہ غور کرنا ہے کہ کیوں خداوند یسوع مسیح، کیا ہم ایسے خاموش رہ سکتے ہیں؟ ہم کبھی بھی ایسے خاموش نہیں رہ سکتے، کیونکہ وہ ذات پاک تھی، وہ اس کا اکلوتا بیٹا تھا جو صرف اور صرف اس کے پلان کا حصہ تھا، اور وہ اسی لیے آیا تھا دنیا میں. کیونکہ یوحنا 3:16 میں بھی دیکھتے ہیں اس نے پوری دنیا سے محبت رکھی ہے. پھر ہی خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا ہے تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہمیشہ کی زندگی اس کے پاس تھی، اسی لیے وہ آیا. وہ ظلم کر کے فتویٰ لگا کر کیا کیا انہوں نے، اس کے زمانہ کے لوگوں نے، اس کے جو لوگوں میں سے کسی نے خیال نہ کیا کہ وہ زندوں کی زمین سے کاٹ ڈالا گیا. میرے لوگوں کی خطاؤں کے سبب سے اس پر مار پڑی، وہ مار جو میرے لیے اور آپ کے لیے تھی. میرے عزیزو، وہ گناہ جو ہم نے اس کے خلاف کیا ہوا تھا، اور اس کے اکلوتے بیٹے نے جو گناہ سے ناواقف تھا اس کو اپنے اوپر لے لیا ہے. ہماری بدکاری اس پر لادی گئی ہے اور اس نے پھر سنجیدہ پیشکش کی گئی ہے. آج بھی لوگ وہ سب پر رحم کرتا ہے،
وہ سب پر रहم کرتا ہے. لیکن جو لوگ رحم کے متلاشی ہوتے ہیں, اگر ہم زبور 40 میں بھی جا کر دیکھتے ہیں, وہاں پر داؤد بھی اس کی پرستش کرتا ہے اور گاتا ہے کہ میں صبر دے نال آس رکھ کے یہاں وعدہ کردہ سا انتظار. آج بھی اگر آپ اپنی زندگیوں میں خداوند یسوع مسیح کو لیتے ہیں, دوسرا تک اس پیغام کو ڈلیور کرتے ہیں کہ کیوں خداوند یسوع مسیح ہی ہمارے لیے اس دنیا, کیونکہ صرف اس کی ہی ذات پاک تھی جو ہمارے گناہوں کو لے کر مصلوب ہوتا, صرف وہی تھا, اور پھر وہی ہے جو جلال میں اٹھایا گیا. خداوند کو پسند آیا کہ اسے کچلے. وہ جو سزا ہمارے لیے تھی اس نے اپنے اوپر لی میرے عزیزو, تاکہ ہم اس قابل بنا دیے جائیں اس کی خدمت کے لیے, اس کی عبادت کے لیے. جیسے آج ہم خداوند کے کلام کی خدمت کر رہے ہیں, آج ہم یہاں پر بیٹھ کے ہم نے ورشپ کی, آج ہم نے یہاں پر بیٹھ کر خداوند کے نام کی تمجید کی, اپنی تھاٹس کو شیئر کیا, خداوند یسوع کے نام کو جلال ملا. تو خداوند نے ہمیں اس لیے اس قابل بنا دیا اپنے اکلوتے بیٹے کے وسیلہ سے, تاکہ ہم کیا کریں, اس کی عبادت کے لیے ہم سب اکٹھے ہو سکیں. اس کی خدمت کے قابل اس نے ہمیں بنا دیا ہے. رومیو 4:25 میں وہ ہمارے گناہوں کے لیے حوالہ کر دیا گیا اور ہم کو راست بار ٹھہرانے کے لیے وہ پھر جلایا بھی گیا. میرے عزیزو, خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے اس موت پر فتح پائی, اس گناہ کو اس نے ختم کیا جو ہم پر حاوی تھا, اس موت کو اس نے اپنے اوپر لے لیا. بے شک ہمیں جسمانی طور پر یہ موت آئے گی, لیکن یہ موت ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی, کیونکہ ایک راست باز کی زمین پر آنکھیں بند ہوں گی تو میرے عزیزو کیا ہوگا, اسے یہ ایمان ہوگا کہ میری آنکھیں خداوند کی بادشاہی میں کھلیں گی. آمین. یہ ہے ہمارا ایمان, وہ ایمان جو ہم نے محفوظ رکھنا ہے, وہ ایمان جو آگ میں سونے کی مانے جو کیا کیا گیا ہے اس کو تپایا گیا ہے, ہم نے اس ایمان کو محفوظ رکھنا ہے. اس نے اپنی جان کا دکھ اٹھایا ہے میرے لیے اور آپ کے لیے, اس نے فدیہ دیا ہے, کفارہ دیا ہے, اور باپ کی معافی کا انحصار بھی اسے پتا تھا. وہ مصلوب تھا, صلیب پر تھا, اور وہ کہہ رہا تھا اے باپ ان کو معاف کر. وہاں پر سبھی لوگ موجود تھے, وہ جنہوں نے اس پر لان تان کی, جنہوں نے اس کو کروس پر چڑھایا, اور ہم سب جو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے, اور آنے والے تمام ہماری نسلیں, وہ سب وہاں پر تھے. خداوند ان سبوں کو معاف کر دیا. خداوند کا اے باپ ان کو معاف کر. وہ آج بھی میرے لیے اور آپ کے لیے شفاعت کر رہا ہے. وہ آج بھی زندہ خدا ہے, موت اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکی میرے عزیزو. اور اس کی قربانی کا انحصار بھی جو یہی تھا, کیونکہ جب تک وہ قربان نہ ہوتا تو میرے عزیزو ہم چھٹکارا نہیں پا سکتے تھے, ہم کبھی بھی خلاصی نہیں پا سکتے تھے. وہ ہمارے لیے فدیہ دینے کے لیے آیا اور وہ اس میں اپنے مشن میں کامیاب ہوا. اس بات کے لیے ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں, کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ کوئی دوست بھی جو ہے وہ اپنے عزیز کے لیے ایسے جان نہیں دے سکتا جیسے خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے دی ہے. وہ ایسا ہمارا اچھا دوست ہے. ہم بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے, لیکن وہ ہمارا چوپان بن کے آیا. وہ خود اس بھیڑ کی مانند ہو گیا, بے زبان ہو گیا, کیونکہ وہ بے عیب برا تھا. اور خداوند کو پسند تھا کہ بے عیب ہی اس کی حضوری میں آئے. بے عیب اس پر سیاست کی گئی, الزام تراشیاں کی گئیں کہ یہ تو محصول لینے والوں کے ساتھ بیٹھتا ہے, گناہ گاروں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے. لیکن آج بھی جب ہم خداوند کی صلیب کے پاس آتے ہیں میرے عزیزو, تو تب وہ ہمیں معاف کرتا ہے, کیونکہ اس نے میرے لیے اور آپ کے لیے کیا کی ہے, جان دی ہے. اس نے کفارہ دیا ہے. آپ اس کے بیش قیمت لہو سے خریدے گئے ہیں. اس پورا حوالہ کو پڑھتے ہیں, اور بھائی نے جب اس کو پڑھا ہے تب بھی, اور ہم اپنی روٹین کی لائف میں بھی ہم اس کو پڑھتے ہیں, اس میں ہمیں مسیح کے دکھ نظر آتے ہیں. ہم واقف ہیں ان سب دکھوں, اور ہمیں اس بات سے پتا چلتا ہے کہ اس میں دو چیزوں کا ذکر کیا گیا. مسیح کے دکھ, مسیح کے دکھ پر آج ہم نے غور کیا کہ کیوں وہ کروسیفائی ہوا, کیوں اس پر سیاست کی گئی, کیوں اس پر الزام تراشیاں کی گئیں,
کیونکہ وہ جلال میں اٹھایا جائے. آمین. آج جب ہم خداوند کی صلیب کے پاس آتے ہیں تو ہمیں معاف کرتا ہے، کیونکہ اس نے اپنا پاک قیمتی لہو آپ کے لیے میرے عزیزو بہایا ہے. وہ آپ سے پیار کرتا ہے. وہ گناہ سے واقف نہیں تھا. اس نے گالی کھا کر گالی کا جواب گالی سے نہیں دیا، بلکہ وہ خاموش رہا، بے عیب برہ، ذبح کیا جانے والا برہ بن کر خاموشی سے اس نے برداشت کیا. آج بھی اب ہم خدا کی قدرت سے ناواقف ہیں تو آج سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیوں ابھی بھی ہم خداوند یسوع مسیح کی صلیب کا انکار کر رہے ہیں. آج آپ پیغام دوسروں کو بھی دیں کہ کیوں خداوند یسوع مسیح ہی آیا اور کیوں اس نے جان دی. آج ہم اس کی صلیب کو اپنی زندگی میں لیں، اس کے لہو کو جو ہمارے گناہوں کو دھوتا ہے، ہمیں ہر طرح کی جسمانی روحانی قوت بخشتا ہے، کیونکہ اس کے مار کھانے سے کیا ہے، ہم نے شفا پائی. اور شفا کیسے پائی؟ پاک پوتر لہو ہی ہے جو ہمیں اس گناہ سے چھٹکارا دلا سکتا تھا. اس لیے خداوند یسوع مسیح جو ہے مصلوب ہوئے. اس لوتا یہی تھی، میسج یہی تھا کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی کراس کو، اس کے بلڈ کو اپنی لائف میں لے کر آئیں اور اپنی گناہوں کا اقرار کریں، اور اس پاک بے عیب برے کو، اس کے دکھوں کو یاد کرتے ہوئے اس کو اپنا حقیقی شخصی نجات دہندہ قبول کریں. تھینک یو سو مچ. آمین آمین. آئیے ہم سب جو ہے مل کر خدا کی جو ہے خادمہ کے لیے زوردار تالیاں ہم بجائیں گے خوبصورت اس کلام کے لیے جو آج ہم تک آیا ہے. خدا ان کے ہم جو ہے انتہائی جو ہے شکر گزار، خدا ان کا ہم سب جو ہے شکر کرتے ہیں. ابھی جو ہے موقع ہے کہ ہم خدا ان کے سامنے جو ہے شکر گزاری کریں، جو ہے وہ جو ہے دعا کے ساتھ. ہمارے ساتھ جو ہے بھائی عارف ہے، میں بھائی عارف سے میں گزارش میں کروں گا کہ وہ جو ہے آج کے خوبصورت اس کلام کے لیے جو ہے شکر گزاری کی جو ہے دعا کریں. ہاللیلویہ. مسیح میں سب کو سلام. اپنی آنکھیں ہم بند کرتے ہیں اور خداوند کی حضوری کو محسوس کر کے ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں خوبصورت کلام کے لیے اور اپنی تندرستی کے لیے. قدوس قدوس رب الفاج، آسمان و زمین کے خالق و مالک. آسمان تیرا تخت اور زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے باپ. ہم تیرا شکر کرتے ہیں خوبصورت شام کے لیے پا خدا اس خوبصورت کلام کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں پا خداوندہ اس بہن کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں پا خداوندہ اپنی صحت تندرستی کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں پا خدا اپنی فیملی کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، ہمارا یہ مل بیٹھنا پا خداوندہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں پا خداوندہ ہماری پریشانیاں، ہمارے دکھ تکلیف تو دور کرتا ہے پا خداوندہ. ہمارا ایمان، ہمارا بھروسہ ہمارا تجھ پر ہے پا خداوندہ. ٹیڑے راستے ہمارے سیدھے کر دے پا خدا ہم گھٹیں اور تو بڑھے. تیرا پیارا بیٹا یسوع مسیح عزت اور جلال پائے، مسیح یسوع کے نام میں آمین. آمین آمین. خدا ان کا ہم شکر کرتے ہیں. اسی طرح ہم اپنی آنکھوں کو جب بند رکھیں گے خدا ان کا ہم شکر کریں گے. خدا ان کی سکھائی ہوئی دعا میں ہم سب مل کر شامل ہوں گے پاسٹر روبن صاحب کے ساتھ. ہم سب مل کر دعائے ربانی کو جو ہے ہم سب جب پڑھیں گے اور کلمات برکات کے ساتھ جو رخصت ہوں گے. ہاللیلویہ. شکر. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے. جس طرح سے اس کی مرضی پوری ہوتی ہے اسمان پر بھی تیری مرضی پوری ہو. ہماری روز کی روٹی آج میں بخش دے. جس طرح سے اپنے قصور کو معاف کر سکتے ہیں تو بھی ہمارے قصور کو معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے. آمین. آئیے اب اپنے آپ کو خدا ان کی برکت کے لیے تیار کریں. اب جو تم کو ٹھوکر کھانے سے بچا سکتا ہے اور اپنے پرجلال ظہور میں کمال خوشی کے ساتھ بے عیب کر کے کھڑا کر سکتا ہے، اس خدا واحد کا جو ہمارا منجی ہے، جلال اور عظمت اور سلطنت اور اختیار ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے جیسا ازل سے ہے، اب بھی ہو اور ابدالآباد ہمیشہ تک ہوتا رہے. آمین.